बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजरांवाला वालों, आपका फेवरेट नारे से शुरू करना चाहती हूं। भरपूर जवाब देना नवाज शरीफ साहब को, मियां तेरा चाहने वाला। क्यों भाई गुजरांवाला वालों, एक बार फिर से इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को 20 की 20 सीटें जीतने जा रहे हो। वाह जी वाह गुजरांवाला। वो मेरी बहनें हैं, उनको भी सलाम, नौजवानों को, बुजुर्गों को सलाम। और खुरम भाई एक नारा लगाते हैं कि चौथी बारी फिर इंशाअल्लाह। नवाज शरीफ साहब, मैं आपको बताना चाहती हूं, जब आपको मुल्क से जाना पड़ा और आप 4 साल मुल्क में मौजूद नहीं थे, तो गुजरांवाला ने हमारा साथ नहीं छोड़ा। गुजरांवाला ने मरियम नवाज शरीफ का मुश्किल वक्त में भी साथ नहीं छोड़ा। मुश्किल वक्त में मेरे साथ मेरे भाई मेरे बाजू बनकर खड़े रहे, मुझे मायूस नहीं किया। और जो तकरीर जिसने नवाज शरीफ साहब की, वो तकरीर, वो जलसा जिसने बाजी पलट के रख दी थी, वो भी गुजरांवाला में हुआ था। तो गुजरांवाला वालों, में आज लंबी बात इसलिए कर नहीं सकती कि हेलीकॉप्टर ने उड़ना है, तो मैं ये जरूर कहना चाहती हूं कि गुजरांवाला के क्रेडिट पे एक और बात है। जो वायरल बीमारी पाकिस्तान में आ गई थी, उसको सबसे पहले गुजरांवाला ने मार भगाया था। वो लॉन्ग मार्च याद है ना? जब वो गुजरांवाला से गुजरे तो उनको नीवी नेवी होके भाग के निकलना पड़ा, यहां से डर गए थे आपसे। और अब वो अल्लाह के फजल से वो वायरल बीमारी, जो वायरल इन्फेक्शन थी, पिछले 5-7 साल रही, लेकिन आपका बहुत नुकसान करके चली गई। इंशाअल्लाह हमेशा के लिए खत्म हो गई अब। और किसी ने आपसे झूठा वादा किया था कि 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, नहीं दी। लेकिन मैं आज गुजरांवाला के इस मैदान को गवाह बनाकर कहती हूं कि नवाज शरीफ ने अगर आपसे वादा किया है कि 1 करोड़ नौकरियां देगा, तो देगा इंशाअल्लाह ताला। किसी ने कहा 50 लाख घर दूंगा, एक घर भी नहीं दिया। लेकिन नवाज शरीफ ने अगर आपसे वादा किया कि आपको 50 लाख घर देगा, तो देगा इंशाअल्लाह। अगर नवाज शरीफ ने आपसे वादा किया कि गुजरांवाला का कोई नौजवान बेरोजगार नहीं रहेगा, तो नहीं रहेगा इंशाअल्लाह ताला। आओ गुजरांवाला वालों, आज इंतकाम की सियासत को दफन करें और एक बार फिर से खिदमत की सियासत का आगाज करें। 9 फरवरी को जो सूरज तलू होगा, वो इंशाअल्लाह ताला गुजरांवाला की तरक्की और पाकिस्तान की तरक्की की नवीद लेकर आएगा। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत दुआएं। ये मैं देख रही हूं सीने पर गोली खाएंगे, मरियम का साथ निभाएंगे, तो मैं गवाही देती हूं कि आपने मेरा साथ निभाया। और अब हमारा फर्ज है कि आपका साथ दें, आपकी खिदमत करें, आपकी तकदीर बदलें और बदलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज। वो मेरी बहनें हैं, उनको भी सलाम, नौजवानों को, बुजुर्गों को सलाम। और खुरम भाई एक नारा लगाते हैं कि चौथी बारी फिर इंशाअल्लाह। नवाज शरीफ साहब, मैं आपको बताना चाहती हूं, जब आपको मुल्क से जाना पड़ा और आप 4 साल मुल्क में मौजूद नहीं थे, तो गुजरांवाला ने हमारा साथ नहीं छोड़ा। गुजरांवाला ने मरियम नवाज शरीफ का मुश्किल वक्त में भी साथ नहीं छोड़ा। मुश्किल वक्त में मेरे साथ मेरे भाई मेरे बाजू बनकर खड़े रहे, मुझे मायूस नहीं किया। और जो तकरीर जिसने नवाज शरीफ साहब की, वो तकरीर, वो जलसा जिसने बाजी पलट के रख दी थी, वो भी गुजरांवाला में हुआ था। तो गुजरांवाला वालों, में आज लंबी बात इसलिए कर नहीं सकती कि हेलीकॉप्टर ने उड़ना है,
تو میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ گجرانوالہ کے کریڈٹ پہ ایک اور بات ہے، جو وائرل بیماری پاکستان میں آ گئی تھی اس کو سب سے پہلے گجرانوالہ نے مار بگایا تھا۔ وہ لانگ مارچ یاد ہے نا، جب وہ گجرانوالہ سے گزرے تو ان کو نیوی نیوی ہو کے بھاگ کے نکلنا پڑا، یہاں سے ڈر گئے تھے آپ سے، اور اب وہ اللہ کے فضل سے وہ وائرل بیماری جو وائرل انفیکشن تھی پچھلے 5-7 سال رہی، لیکن آپ کا بہت نقصان کر کے چلی گئی، انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی اب۔ اور کسی نے آپ سے جھوٹا وعدہ کیا تھا کہ 1 کروڑ نوکریاں دوں گا، نہیں دی، لیکن میں آج گجرانوالہ کے اس میدان کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ نواز شریف نے اگر آپ سے وعدہ کیا ہے کہ 1 کروڑ نوکریاں دے گا تو دے گا انشاءاللہ تعالی۔ کسی نے کہا 50 لاکھ گھر دوں گا، ایک گھر بھی نہیں دیا، لیکن نواز شریف نے اگر آپ سے وعدہ کیا کہ آپ کو 50 لاکھ گھر دے گا تو دے گا انشاءاللہ۔ اگر نواز شریف نے آپ سے وعدہ کیا کہ گجرانوالہ کا کوئی نوجوان بے روزگار نہیں رہے گا تو نہیں رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ آؤ گجرانوالہ والو آج انتقام کی سیاست کو دفن کریں اور ایک بار پھر سے خدمت کی سیاست کا آغاز کریں۔ 9 فروری کو جو سورج طلوع ہوگا وہ انشاءاللہ تعالی گجرانوالہ کی ترقی اور پاکستان کی ترقی کی نوید لے کر آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میری طرف سے آپ سب کو بہت بہت دعائیں، یہ میں دیکھ رہی ہوں سینے پر گولی کھائیں گے، مریم کا ساتھ نبھائیں گے، تو میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ نے میرا ساتھ نبھایا، اور اب ہمارا فرض ہے کہ آپ کا ساتھ دیں، آپ کی خدمت کریں، آپ کی تقدیر بدلیں اور بدلیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اللہ کے فضل سے وہ وائرل بیماری جو وائرل انفیکشن تھی پچھلے 5-7 سال رہی، لیکن آپ کا بہت نقصان کر کے چلی گئی، انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی اب۔ اور کسی نے آپ سے جھوٹا وعدہ کیا تھا کہ 1 کروڑ نوکریاں دوں گا، نہیں دی، لیکن میں آج گجرانوالہ کے اس میدان کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ نواز شریف نے اگر آپ سے وعدہ کیا ہے کہ 1 کروڑ نوکریاں دے گا تو دے گا انشاءاللہ تعالی۔ کسی نے کہا 50 لاکھ گھر دوں گا، ایک گھر بھی نہیں دیا، لیکن نواز شریف نے اگر آپ سے وعدہ کیا کہ آپ کو 50 لاکھ گھر دے گا تو دے گا انشاءاللہ۔ اگر نواز شریف نے آپ سے وعدہ کیا کہ گجرانوالہ کا کوئی نوجوان بے روزگار نہیں رہے گا تو نہیں رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ آؤ گجرانوالہ والو آج انتقام کی سیاست کو دفن کریں اور ایک بار پھر سے خدمت کی سیاست کا آغاز کریں۔ 9 فروری کو جو سورج طلوع ہوگا وہ انشاءاللہ تعالی گجرانوالہ کی ترقی اور پاکستان کی ترقی کی نوید لے کر آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میری طرف سے آپ سب کو بہت بہت دعائیں، یہ میں دیکھ رہی ہوں سینے پر گولی کھائیں گے، مریم کا ساتھ نبھائیں گے، تو میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ نے میرا ساتھ نبھایا، اور اب ہمارا فرض ہے کہ آپ کا ساتھ دیں، آپ کی خدمت کریں، آپ کی تقدیر بدلیں اور بدلیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔